बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा शहर इक़दार से एक और व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, जस्टिस मंसूर अली शाह ने ख़त लिखा था 2 रोज़ कबल, और उस ख़त लिखने के बाद जो तूफ़ान बपा हुआ था अदलिया के महाज पर, उसको रोकने के लिए हीले बहाने शुरू हो चुके हैं। लेकिन जिस तरह पाकिस्तान में सैलाब ने तबाही मचाई है, और सैलाब के आने के बाद सैलाब को रोकने के लिए हीले बहाने शुरू किए जाते हैं, लेकिन वो तबाही मचा चुका होता है, लेकिन वो सैलाबी बंद जो है वो बंद नहीं किया जा सकता। इसी तरह अदलिया का जो बंद था वो टूट चुका है, और इस हवाले से जो जस्टिस मंसूर शाह ने ख़त लिखा था, उसको रोकने के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस यहिया अफरीदी ने अपने तय कोशिशें शुरू कर दी हैं। और कोशिशें क्या शुरू की आपके सामने रखेंगे हम, चूँकि अदालती रवां हफ्ता यानी अदालत ये हफ्ते उस तहलका खेज़ हफ्ते में शुरू हो चुके हैं, जो अदालती बात पर एक बड़ा तहलका खेज़ हफ्ता होने जा रहा है। कल सुप्रीम नया अदालती साल शुरू हो रहा है, और इस अदालती साल में फुल कोर्ट रेफरेंस भी होगा। जस्टिस मंसूर शाह ने ख़त लिखा था, और 6 उन्होंने सवालात उठाए थे, और वो सवालात क्या थे गुज़श्ता व्लॉग में हम आपके सामने रख चुके हैं। लेकिन इस पर बात करेंगे, और फिर एस्टैब्लिशमेंट न सिर्फ इमरान खान से खौफज़दा है, बल्कि वो पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम से भी खौफज़दा है। इस पर बात करेंगे, और फिर 27वीं आईनी तरमीम जो लाई जा रही है, उसमें आज़ाद मंच जजेस के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है। न सिर्फ घेरा तंग किया जा रहा है, बल्कि उन्हें उखाड़ फेंकने के लिए भी कुछ तरमीम में आइन में कुछ शिक्के डाली जा रही है। इस पर बात करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन आपको बताते हैं कि आप जानते हैं कि जस्टिस मंसूर शाह ने 2 से 3 रोज़ कबल एक ख़त लिखा था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस को। उस ख़त में उन्होंने 6 सवालात उठाए थे, और उसमें ख़त में उन्होंने जिक्र किया था, जिसमें प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के बाद कोई इजलास नहीं हुआ था। सुप्रीम कोर्ट के रूल्स के हवाले से भी उन्होंने सवालात उठाए थे कि सुप्रीम कोर्ट के रूल जब बनाए जाते हैं तो वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तमाम जजेस के सामने रखे जाते हैं, उस पर बहस और तमीज़ की जाती है, बहस मुबासा किया जाता है, और एक जज से उसकी राय पूछी जाती है, और उसके बाद फिर उनकी मंजूरी दी जाती है। लेकिन ये बाला ही बाला काम हुआ है। इस पर जस्टिस मंसूर शाह ने ख़त लिखा था, और चीफ जस्टिस पाकिस्तान से जवाब मांगा था। उन्होंने ये भी कहा था कि ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, ना कि कोई रेजिमेंटल फोर्स है। उन्होंने ये भी उस खत में उसमें ये भी लिखा था कि जूनियर जजेस को बेंच बनाने के हवाले से उन्होंने इसका तज़किरा किया था कि जूनियर जजेस के सामने आम केस क्यों लगाए जाते हैं। तो नाज़रीन, खबर यह है कि नए अदालती साल के पहले हफ्ते यानी आज से जो अदालती हफ्ता शुरू हो चुका है, इसमें प्रिंसिपल सीट यानी इस्लामाबाद पर 9 बेंच मुकदमात की समाअत करेंगे। बेंच 1 में चीफ जस्टिस यहिया अफरीदी के सरबराही में 2 रुकनी बेंच मुकदमात सुनेगा। इसके साथ 9 सितंबर को चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच जो है वो मुकदमात की समाअत करेगा। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस शफी सिद्दीकी ये मावरत करेंगे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की बेंच नंबर 1 में, यानी उनके साथ ये शामिल होंगे। 10 सितंबर को जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में 4 रुकनी बेंच 2 में मुकदमात सुनेगा, यानी कि बेंच नंबर 2 में, क्योंकि इस वक्त जस्टिस मंसूर शाह सीनियर प्यूनी जज हैं, और उनके साथ उसको जो ख़त लिखा था जस्टिस मंसूर शाह ने, उस ख़त को जिसमें सवालात उठाए थे, उनको रोकने के लिए चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस यहिया अफरीदी ने जस्टिस मंसूर अली शाह के सरबराही में 4 रुकनी जो बेंच तश्कील दिया, उसमें जस्टिस मनीब अख्तर, जस्टिस अकील अब्बासी और जस्टिस शकील अहमद उनके साथ शामिल हैं। बेंच 3 में जस्टिस मनीब अख्तर के सरबराही में 2 रुकनी बेंच मुकदमात की समाअत करेगा। बेंच नंबर 5 में जस्टिस अतरमुल्लाह के सरबराही में 3 रुकनी बेंच अहम मुकदमात की समाअत करेगा। बेंच नंबर 6 में जस्टिस अतरमुल्लाह और जस्टिस मलक शहजाद पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच केसेस सुनेगा। इसके साथ बेंच नंबर 7 में जस्टिस शाहिद वहीद और जस्टिस मुसर्रत अलाली पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच, और बेंच नंबर 8 में जस्टिस हाशिम काकड़ के सरबराही में 3 रुकनी बेंच मुकदमात की समाअत करेगा। बेंच नंबर 9 जस्टिस शकील अहमद और जस्टिस आमर फारूक पर मुश्तमिल होगा। ये वो बेंच हैं जो रेगुलर बेंच हैं, और ये केसेस की समाअत करेंगे। लेकिन जो आईनी बेंच है वो उसकी सरबराही जस्टिस अमीनुद्दीन करेंगे, और ये बेंच कल सुपर टैक्स के हवाले से केसेस की समाअत करेगा और केस सुनेगा।
اس میں وہی لوگ بیٹھیں گے، جو وہی ججز بیٹھیں گے جو آئینی بینچ کا حصہ ہیں۔ یہ کوشش کی گئی چیف جسٹس پاکستان کی طرف سے کہ جسٹس منصور علی شاہ نے جو خط لکھا ہے، اس خط کے بعد جو طوفان اٹھا تھا عدلیہ کے محاذ پر، نہ صرف عدلیہ کے محاذ پر بلکہ پاکستان کے آئینی اور قانونی ایکسپرٹ، وہ آئینی اور قانونی ایکسپرٹ جو آزاد منش ہیں، جو بغیر کسی لگی لپٹی کے بات کرتے ہیں، جو آئین اور قانون کی سپرمیسی کی بات کرتے ہیں، آئین اور قانون کی سربلندی کی بات کرتے ہیں، انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ کے خط کو سراہا تھا۔ اور کچھ ایسے لوگ بھی تھے جنہوں نے جسٹس منصور علی شاہ کے خط پر تنقید کی تھی، اور ان کا کہنا تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ کو اگر سیاست کا شوق ہے، یہ نہ صرف جسٹس منصور علی شاہ، آج کل مسلم لیگ نون سے اور حکومتی نماز جو ترجمان ہیں، ان سے جڑے ہوئے کچھ اکاؤنٹ جو ہیں وہ نہ صرف جسٹس منصور علی شاہ پر بلکہ جسٹس اطہر من اللہ پر بھی تنقید کر رہے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر ان ججز کو سیاست کرنے کا شوق ہے تو وہ استعفیٰ دے کر سیاست کریں، لیکن ان کے لیے یہ خبر ہے کہ وہ کیسے جسٹس منصور شاہ اور جسٹس اطہر من اللہ استعفیٰ دے کر سیاست کریں۔ اگر وہ میدان ہی چھوڑ دیں گے تو پھر مقابلہ کس طرح کریں گے؟ بہت سارے لوگ وہ بھی چاہتے تھے کہ جب جسٹس جیہ آفریدی کو چیف جسٹس پاکستان بنایا گیا تو ان کی طرف سے تواتر کے ساتھ ٹویٹ آنے شروع ہو گئے کہ سپر سیڈ کیا گیا جسٹس منصور شاہ کو اور جسٹس منیب اختر کو، اور جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور شاہ اب کی بار استعفیٰ دے کر گھر چلے جائیں گے۔ لیکن ان کی تمام تر امیدوں پر اس وقت پانی پھر گیا جب جسٹس منصور شاہ اور جسٹس منیب اختر نے استعفیٰ دینے سے انکار کر دیا اور اپنا کام جاری رکھنے کے لیے کہا۔ انہوں نے کہا کہ ہم آزاد عدلیہ کے لیے اپنی آئینی، جمہوری اور قانونی جد و جہد جاری رکھیں کہ اس میدان میں رہ کر اگر کوئی شخص ایک میدان چھوڑ کر چلا جاتا ہے تو پھر یہ کیسے ممکن ہوتا ہے کہ وہ اس میدان میں رہ کر مقابلہ کرنے کے لیے میدان میں رہنا بہت ضروری ہے۔ ناظرین، یہ تو ہوگی ساری کہانی جسٹس منصور علی شاہ کو روکنے کے والے سے، لیکن آپ کو بتاتے ہیں کہ جسٹس ایک فاضل جج سپریم کورٹ آف پاکستان کے جسٹس شاہد بلال جو آئینی بینچ کا حصہ ہیں، اس پر بات کرتے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا۔ جسٹس شاہد بلال 12 جولائی کو اپنی بیٹی کی گریجویشن، ان کی بیٹی نے گریجویشن کی اور سلسلے میں وہ لندن گئے، اس کی تقریب میں شرکت کرنے کے لیے لندن گئے۔ اس دوران 18 جولائی کو وہاں پر انہوں نے ایک مقامی تنظیم کی دعوت پر تقریب میں نہ صرف شرکت کی بلکہ 26ویں آئینی ترمیم کو پارلیمان کی منشا بھی قرار دیا۔ اطلاعات کے مطابق جج صاحب کو وہاں کچھ تلخ سوالات کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ دلچسپ امر یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے 18 جولائی کی اس تقریب کا اعلامیہ تقریباً 18 ماہ بعد 3 ستمبر کو جاری کیا تھا۔ ناظرین، آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس وقت 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آن گراؤنڈ ہے، یعنی کہ اس پر سماعت ہونی ہے۔ اس 1.5 درجن سے زائد اس کے خلاف درخواستیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر ہو چکی ہیں، اور جسٹس شاہد بلال اس آئینی بینچ کا حصہ ہیں جنہوں نے 26ویں آئینی ترمیم پر کیس کی سماعت کرنی ہے۔ جسٹس شاہد بلال اس بینچ کا بھی حصہ تھے جنہوں نے ملٹری کورٹ میں سیورین کی جو ٹرائل ہوا تھا اس کا فیصلہ دیا تھا۔ جسٹس شاہد بلال اس بینچ کا بھی حصہ تھے جنہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے خلاف فیصلہ دیا تھا۔ جسٹس شاہد بلال اس بینچ کا بھی حصہ تھے جنہوں نے مخصوص نشستوں کے حوالے سے فیصلہ دیا تھا۔ جسٹس شاہد بلال کی خوبی ہے کہ وہ جتنی بھی سماعتیں ہوتی ہیں وہاں پر اگر ان کو آپ کور کریں تو وہ سماعت کے دوران بولتے نہیں۔ ایک دفعہ ملٹری کورٹ میں سیولین کا جو ٹرائل ہو رہا ہے اس کیس کی سماعت ہو رہی تھی، جسٹس شاہد بلال صاحب فقط ایک دفعہ بولے۔ انہوں نے کہا، وہاں پر ایک ہمارے صحافی دوست کھڑے تھے، وہ کوئی گفتگو کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ آپ خاموش ہو جائیں۔ اس کے بعد انہوں نے وہ مکمل خاموش ہو گئے۔ ایک دفعہ ایک میٹنگ نہیں تھی بلکہ ایک گیٹ ٹو گیدر تھا، وہاں پر چائے پی جا رہی تھی، تو ہمارے ایک صحافی دوست نے ان سے سوال پوچھا تو انہوں نے کہا کہ میں بولتا نہیں ہوں، میرے فیصلے بولتے ہیں۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا تھا، جیسے شاہد بلال نے یہ ریمارکس دیے تھے، یہ آبزرویشن تھی ان کی دوران سماعت کہ مجھے کبھی اپروچ نہیں کیا گیا۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے کیس کے خلاف سماعت ہو رہی تھی، تو سوال ناظرین یہ پیدا ہوتا ہے کہ اپروچ اسے کیا جاتا ہے جو ان کی اپروچ میں نہ ہو اور جو انہی کے کہنے پر کام کر رہا ہو اور جو 26ویں آئینی ترمیم کا بینیفیشری ہو،
اس کو کیا اپروچ کرنا ہے. انہوں نے کہا جی کہ میں لاہور ہائی کورٹ میں رہا تو مجھے کبھی کسی نے اپروچ نہیں کیا. حالانکہ دلچسپ بات یہ ہے کہ جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان 6 ججز نے سپریم کورٹ آف پاکستان کو خط لکھا تھا تو اس خط میں انہوں نے ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان پر الزامات لگائے تھے، وہ چیزیں لکھی تھی. تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو اس وقت کے چیف جسٹس تھے، انہوں نے تمام جو ہماری صوبائی ہائی کورٹس ہیں بشمول اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کے چیف جسٹس صاحبان کو کہا تھا کہ ہمیں رپورٹ دیں آپ اس حوالے سے. تو لاہور ہائی کورٹ کے اس وقت کے چیف جسٹس شہزاد ملک جو آج کل سپریم کورٹ آف پاکستان میں جسٹس ہے، انہوں نے بڑی ہی ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ کربناک المناک قسم کی انہوں نے ایک رپورٹ، بڑی خوفناک قسم کی ایک رپورٹ دی تھی، جس میں یہ لکھا گیا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ کے ججز کو اپروچ کر کے ان سے من پسند فیصلے لیے جاتے ہیں. پشاور ہائی کورٹ نے بھی لکھا، سندھ ہائی کورٹ نے بھی لکھا، بلوچستان ہائی کورٹ نے بھی لکھا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی وہ تو ججز نے خط لکھا تھا. پشاور ہائی کورٹ نے تو سب سے زیادہ خوفناک رپورٹ دی تھی. انہوں نے کہا کہ یہاں پر تو ججز کو اغوا کرنے کی دھمکی دی جاتی ہے، افغانستان کے نمبر سے ججز کو یہاں پر کالز کی جاتی ہیں. تو جیسے شاہد بلال صاحب کو شاید کسی نے اپروچ نہ کیا ہوگا، کیونکہ جیسے شاہد بلال صاحب 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشری ہیں، اور جو 26ویں آئینی ترمیم کا بینیفیشری ہو وہ کیسے کہہ سکتا ہے، وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ مجھے اپروچ نہیں کیا گیا. جسٹس امین الدین جو عالم انسانی جو تاریخ ہے اس کے بھی وہ سب سے بڑے جیورسٹ ہیں، وہ بھی یہ کہہ سکتے ہیں کہ مجھے کبھی اپروچ نہیں کیا گیا. بھلے ہی بات جسٹس جمال مندوخیل اور دیگر ججز کی، تو وہ ان کے آبزرویشن اور ارماس جو ہوتے ہیں وہ آپ کے سامنے ہوتے ہیں. بہرحال یہ بڑا اہم ہفتہ شروع ہو چکا ہے. اس میں آج کل جو سوالات کے جوابات مانگے تھے، دیکھتے ہیں اس میں چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی اس میں کیا اپروچ رکھتے ہیں، سوالات کے جوابات دیتے ہیں یا نہیں. لیکن ناظرین کے ساتھ 27ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ بھی اس وقت اس کا مسودہ، وہ ڈرافٹ جو ہے وہ لکھا جا رہا ہے. آسن بونڈ صاحب نے بھی اس کی تصدیق کی ہے، انہوں نے اعتراف کیا ہے کہ مسودہ لکھا جا رہا ہے. لیکن اس کا ایک جو المناک پہلو ہے وہ یہ ہے کہ گزشتہ روز محمد مالک جو ایک ARY نیوز کے ساتھ بطور اینکر کام کرتے ہیں، انہوں نے ایک انکشاف کیا، بلکہ انہوں نے دنیا نیوز میں سمر عباس کے ساتھ یہ بات کی ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم میں مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو 27ویں آئینی ترمیم میں بہت کچھ دیا جائے گا. اس بار سمر عباس صاحب نے ان سے پوچھا کہ کوئی ایک دو چیز بتا دے، تو انہوں نے کہا کہ میں ابھی اس پر بات نہیں کروں گا، لیکن انہیں اس پر راضی کیا جا چکا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب 26ویں آئینی ترمیم جب لائی گئی تھی تو اس وقت بھی مولانا فضل الرحمان صاحب پہلے تو کہا کہ میں تو اس کی کسی طرح بھی اس کی سپورٹ نہیں کروں گا، ووٹ نہیں دوں گا، کچھ نہیں کروں گا. اجلاس پر اجلاس اب وہ بلاتے رہے، کبھی پیپلز پارٹی کے وفود آتے رہے، کبھی نون لیگ کے وفود آتے رہے، کبھی PTI کے وفود آتے رہے، لیکن بالآخر مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس کے حمایت میں ووٹ دیتے ہوئے یہ کہا جی کہ ہم نے اس کا جو ڈنک تھا وہ نکال دیا تھا. ازاں بعد انہوں نے یہ بھی کہا جی کہ ہم سے حکومت پاکستان نے غلط بیانی کی ہے، وعدہ خلافی کیا. ان کا یہ کہنا تھا کہ حکومت پاکستان کا کہ آپ ہمیں 26ویں آئینی ترمیم پر سپورٹ کریں، ہم جسٹس منصور شاہ کو چیف جسٹس پاکستان بنائیں گے. لیکن انہوں نے بعد ازاں کہا مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہ انہوں نے ہم سے اس معاملے پر وعدہ خلافی کی، اس مدعے پر وعدہ خلافی کی، اور جسٹس یحییٰ آفریدی کو انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان بنایا، جسٹس منصور علی شاہ کو چیف جسٹس آف پاکستان نہیں بنایا. اور ابھی جو 27ویں ترمیم لائی جا رہی ہے اس میں بھی مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کرامت گوری صاحب ایک امبیسڈر گزرے ہیں، انہوں نے 2-3 کتابیں لکھی ہیں، وہ بہت سارے نواز شریف کے ساتھ بھی مسلم ممالک میں دورے کرتے رہے، ان کا بھی ذکر انہوں نے اپنی کتب میں کیا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے بھی بڑا زبردست قسم کا انہوں نے احاطہ کیا ہے کہ وہ جب کویت کے جب مولانا فضل الرحمان کشمیر کمیٹی کے چیئرمین تھے، تو مولانا فضل الرحمان صاحب وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو ہم نے بلایا جی کہ اسٹیج پر آئیں. یہ بینظیر کا دور تھا اس وقت، بینظیر بھٹو کا، تو وہ آئے اور کشمیر کے حوالے سے چونکہ کانفرنس ہو رہی تھی، وہ اسٹیج پر آ کر تقریر کرے، اسپیچ کرے. تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا جی کہ میں تو کوئی اسپیچ، آپ میری جگہ جو ہے نا آپ کریں
तकरीर करें। करामत गौरी साहब को कहा उन्होंने, करामत गौरी साहब अपनी किताब में लिखते हैं कि उन्होंने मुझे कहा कि मेरी नुमाइंदगी आप करें, आप तकरीर करें। मैंने कहा जी कि आप आए हुए हैं, आप कश्मीर कमेटी के चेयरमैन हैं, तो मैं कैसे तकरीर कर सकता हूँ, मैं स्पीच कैसे कर सकता हूँ। उन्होंने कहा जी नहीं आप करें। बहरहाल मौलाना साहब को बड़ी शद्दोमत के साथ कहा गया कि जाए आप। वो गए, 2-4 अल्फाज, ज़ाहिर है एक आम तकरीर जो जलसों में की जाती है वो मुख्तलिफ होती है, और जो कॉन्फ्रेंस में तकरीर की जाती है वो डिप्लोमेटिक लैंग्वेज होती है, वो एक मुख्तलिफ तरह की होती है। तो मौलाना फजल रहमान साहब ने 2-4 अल्फाज किए, उन्होंने अपनी किताब में लिखा है कि उसके बाद वो जाकर बैठ गए और फिर करामत गौरी साहब को स्टेज संभालना पड़ा, उन्होंने तकरीर की स्पीच की। तो करामत गौरी साहब लिखते हैं कि वहाँ से मौलाना फजल रहमान साहब गायब हो गए। जब तकरीर ख़त्म हुई तो मैं उनको ढूंढते ढूंढते कि यार वो ये किधर है, तो मैंने देखा कि वहाँ पर एक ऐसे शख्स के घर वो बैठे हुए थे जो पाकिस्तान के अंदर जो माली इमदाद किया करता था मदारस के हवाले से, तो उसके हाँ वो बैठे हुए थे। तो मौलाना, मेरा कहने का मकसूद यह है कि मौलाना फजल रहमान साहब की जो सियासत है ना, वो वसूली सियासत है। उनका असूल जो है वो वसूल पर है खड़ा, कि वो जैसे उनकी वसूली होती है तो मौलाना फजल रहमान साहब आके वहाँ पर कहते हैं ठीक है जी, दैट्स ऑल, ओके मैं आपके साथ खड़ा हूँ। फिर उन्हें 73 का आइन भी याद आ जाता है, सारा कुछ याद आ जाता है। ये जो 27वीं तरमीम लाई जा रही है, इसमें उन आज़ाद मर्द जजेज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट, वो कोई भी हों, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हों, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हों, सिंध हाई कोर्ट के, बलुचिस्तान हाई कोर्ट के, लाहौर हाई कोर्ट के या पेशावर हाई कोर्ट के, कोई भी जजेस हो, इनके खिलाफ जो आज़ाद मर्द जजेस हैं, जो आइन की बात करते हैं, जो कानून की बात करते हैं, जो आइन की सुपरमेसी की बात करते हैं, जो जमहूरियत की बात करते हैं, ये उनको खटक रहे हैं जी। इस 27वीं आईनी तरमीम में उनके गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है, और ये किया जा रहा है कि उन्हें जो ज़्यादा ये खबर है कि जो कहा जा रहा है कि जो ज़्यादा जनाब जिसको जमहूरियत का फेरा लहराने का शौक़ होगा, वो कहते हैं जिसे बुखार चढ़ा होगा, उसको उठाकर बाहर फेंक दिया जाएगा, यानी उसे जबरी रिटायरमेंट करके घर भेज दिया जाएगा। तो ये सिचुएशन थी। नाज़रीन, आगे इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से मैंने जो आपको बताया था इंट्रो में कि इस्टेब्लिशमेंट ना सिर्फ इमरान खान साहब से खौफज़दा है, बल्कि वो पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम से भी खौफज़दा है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि आप जानते हैं कि हमारे जो, इसमें तो कोई दो राय नहीं है जी, हमने हिंदुस्तान से जंग जीती है और ज़बरदस्त किस्म की हमने कई गुना बड़ी ताकत को शिकस्त दी है, और दिन दिहाड़े हमने धूल चिटाई है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन जब दाखिली महाज पर कुछ अंदर अपने मुल्क के अंदर कुछ चीज़ें हों तो फिर कहीं ना कहीं कन्फ्लिक्ट होता है, कहीं ना कहीं कुछ इख्तलाफात होते हैं। हमारे DGISPR साहब हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में, प्रेस रिलीज़ में ये कहते हैं जी कि पाकिस्तानी फ़ौज के पुश्त पर आवाम खड़ी है, इसमें कोई दो राय नहीं है, पाकिस्तानी फ़ौज की पुश्त पर आवाम खड़ी है। लेकिन मेरे लिए ये बड़ा ही कल अलार्मिंग था कि DGI जो हमारी ISPR का अकाउंट है एक्स पर, उन्होंने 6 सितंबर के हवाले से डिबेट किया, जिसमें फील्ड मार्शल जनरल सार शमशाद मिर्ज़ा, जिसमें एयर चीफ, नेवी चीफ के हवाले से पैगाम था, लेकिन उसके कमेंट सेक्शन बंद किए हुए थे। अब अगर जिस तरह ISPR के DGISPR कहते हैं कि अवाम हमसे मोहब्बत करती है, तो कमेंट सेक्शन खोलें ना सर, खोलें, ताकि ये आप आवाम की जो मोहब्बत है ना वो समेटे। आप मोहब्बत क्यों नहीं समेट रहे? तो ये एक उन्हें इस बात का अदराक है, ये एक शख्स को माइनस करने के लिए पूरी कौम को माइनस किया गया है। फिर भी अगर यहाँ पर वो कहते हैं ना कि अल्लाह ताला जो है ना वो खोल खोल कर निशानियाँ बयान करता है, सैफ़ा इनकलाब में फरमा दिया गया है अल्लाह ताला ने कि लोगों के लिए खुली निशानियाँ हैं, लेकिन अगर कोई लोग सबक ना हासिल करना चाहें तो वो नहीं कर सकते। उन्हें पता है, उन्हें अदराक है कि इस वक्त जो मामला चल रहे हैं पाकिस्तान में, लेकिन उसके बावजूद वो बाज़िद है। नहीं जी, इमरान खान साहब की 6% मकबूलियत है, 9% मकबूलियत है, और 91% दीगर जमातों की और हमारी मकबूलियत है। तो फिर ये कमेंट सेक्शन बंद है। इस पर जाते जाते नाज़रीन आपको ये पाकिस्तान में जो सैलाब की तबाही हुई है, लोग अपने घरों से बर्बाद हो चुके हैं, लुट चुके हैं, गुजरात शहर अभी भी डूबा हुआ है। दुआ है कि अल्लाह ताला हम किसी भी हम इंतहाई कमज़ोर है, हमारे ये कंधे जो है ना वो बड़े कमज़ोर है, हम अल्लाह ताला के आज़माइश पर पूरा नहीं उतर सकते। दुआ है अल्लाह ताला हम पर वो बोझ न ला दे जो हमसे पहली उम्मतों पर लाते थे, क्योंकि हम इन बोझ को उठा नहीं सकते। अल्लाह ताला अपना फजल फरमाए, करम फरमाए, मुल्क में जो बारिशें हो रही हैं इन्हें रहमत की बारिश करे और पाकिस्तानियों पर
بالخصوص اپنا کرم کرے. مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت, اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.